पंजाब हुकूमत की गफलत और लापरवाही। दाता दरबार के करीब भाटी चौक सीवरेज मैन होल में गिरकर मां और उसकी 10 माह की बच्ची जाँ बहक हो गई। वाक़े के 17 घंटे बाद बच्ची की लाश भी निकाल ली गई। मां की लाश गुज़िश्ता रात ही निकाल ली गई थी। सादिया के रिश्तेदारों और अली शाहीन का कहना है कि पहले बच्ची रिदा फातिमा सीवरेज लाइन में गिरी और उसको बचाने के लिए सादिया भी कूद गई। सड़क किनारे कई फुट गहरी सीवरेज लाइन के मेन होल पर ढक्कन या कोई रुकावट नहीं थी। तरक्याती काम के लिए होने वाली खुदाई के इर्द गिर्द हिफाजती बाड़ भी नहीं लगाई गई थी। वाक़ई के बाद DGLTA ने दाता दरबार मंसूबे पर काम करने वाले प्रोजेक्ट डायरेक्टर, डिप्टी डायरेक्टर, असिस्टेंट डायरेक्टर और सब इंजीनियर को मुअत्तल कर दिया। भाटी चौक पर मां और बच्ची की सीवरेज लाइन में गिरने के बाद इंतजामिया की वाक़े को दबाने और मीडिया को गुमराह करने की कोशिश। पहले मां और बच्ची के गिरने की इत्तला को फेक करार दिया। कहा ऐसा कोई हादसा ही पेश नहीं आया। तकनीकी तौर पर इस मैन होल में किसी इंसान का डूबना मुमकिन ही नहीं। पुलिस ने भी इब्तिदाई तफ्तीश में वाक़े को मियाँ बीवी के झगड़े का रंग देने की कोशिश की। शौहर का बीवी के साथ तनाज़ा और संगीन इल्ज़ामात की रिपोर्ट बना दी। शक की बुनियाद पर शौहर समेत 3 अफराद को हिरासत में ले लिया। बाद में कहा कि किसी को हिरासत में नहीं लिया। भाटी चौक पर सीवरेज लाइन में मां बेटी के गिरने की इब्तिदाई तहकीकाती रिपोर्ट के मुताबिक खातून, बच्ची और शौहर चूने पौने 7 बजे दाता दरबार के करीब शॉपिंग करते देखे गए। तीनों 7:30 बजे दाता दरबार से पुरानी परिंदा मार्केट की जानिब जाते नजर आए। 7:32 पर रेस्क्यू 1122 को खातून और बच्ची की गिरने की कॉल आई। वो 4 मिनट में पहुंच गए। खातून की सास को वहां शोर मचाकर लोगों को बुलाते देखा गया। रेस्क्यू 1122 के अफसर फारूक अमजद का ऑडियो मैसेज भी सामने आ गया, जिसमें वो कह रहे हैं कि हालात बता रहे हैं कि ऐसे वाक़े का चांस नहीं है। खातून के वालिद से बात हुई है, वो मशकूक है। वज़ीर पंजाब मरियम नवाज का इंतजामिया की गफलत और लापरवाही के खिलाफ सख्त कार्रवाई का हुक्म। भक्कर से वापसी पर एयरपोर्ट पर ही हंगामी इजलास तलब कर लिया। वाक़े से मुतालिक गैर जानिबदाराना फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट फौरी तौर पर पेश करने का हुक्म। वज़ीर पंजाब ने फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट की रोशनी में हफ्ते की रात इन्हीं जो आंखों के डॉक्टर्स हैं, माहिरीन हैं, इनकी सिफारिश पे उनको पिम्स ले जाया गया और पिम्स में उनका आंखों का मजीद मुआयना हुआ, जिसके बाद तहरीरी तौर पर उनकी रजामंदी के बाद 20 मिनट की तिब्बी कार्रवाई हुई और उनको फिर वापस जो है वो अडियाला जेल ले जाया गया ज़रूरी हिदायत के साथ। दौराने तिब्बी कार्रवाई उनकी बिल्कुल वाइटल्स हर चीज़ बड़ी स्टेबल थी। ही इज़ एब्सोल्युटली हेल्दी। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की बानी PTI की पिम्स अस्पताल में चेकअप की तस्दीक। मुकम्मल सेहतियाब करार। कहा आंखों के डॉक्टर्स ने बानी PTI की दरख्वास्त पर उनका तिब्बी मुआयना किया। डॉक्टर्स की तजवीज़ पर मजीद मुआयने के लिए उन्हें पिम्स अस्पताल ले जाया गया, जहां 20 मिनट की कार्रवाई के बाद उन्हें अडियाला जेल वापस मुंतकिल कर दिया गया। वो बिल्कुल सेहतमंद हैं। तिब्बी मुआयने की दरख्वास्त बानी PTI नहीं की थी। जेल रूल्स के मुताबिक उन्हें जो सहूलत मैसर थी सब कुछ उसी के मुताबिक हुआ। बानी से मुलाकातों पर वज़ीर इत्तलात ने कहा कि उस्मा खान ने जब जेल रूल्स की खिलाफ वर्जी की थी तो उनकी मुलाकात बंद हुई। गुज़श्ता रोज़ जी न्यूज़ के प्रोग्राम कैपिटल टॉक में मेज़बान हामिद मीर ने यह खबर दी थी कि बानी PTI को पिम्स अस्पताल लाया गया था। मुझे ये बताया गया है कि इमरान खान साहब को अडियाला जेल से पिम्स लाया गया था, लेकिन सिर्फ 20 मिनट के लिए लाया गया था और उनका एक चेकअप था। उनकी आँख में वाकई एक प्रॉब्लम था, लेकिन ज़राए हुकूमत के ज़राए का दावा है कि कोई बहुत ज़्यादा सीरियस प्रॉब्लम नहीं था। लेकिन ये बात जो है ये मैं इसकी तस्दीक कर सकता हूँ, और क्योंकि हुकूमती ज़राए ने तस्दीक की है कि उनको 20 मिनट के लिए पिम्स इस्लामाबाद में लाया गया। एहतजाज और तसादुम की सियासत के बायस PTI और इस्टेब्लिशमेंट में तमाम राब्ते ख़त्म। द न्यूज़ के एडिटर इन्वेस्टिगेशन अंसार अब्बासी ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि पार्टी क़यादत ने अब बड़ी हद तक ये मान लिया है कि जेल में क़ैद बानी PTI
عمران خان کی ہدایات کے باعث اس وقت مذاکرات کا راستہ بند ہے۔ پارٹی کے لوگ دیکھنا چاہتے ہیں کہ 8 فروری کا احتجاج پی ٹی آئی اور اس کی جیل میں قید قیادت کے لیے کس حد تک مختلف نتائج دے سکتا ہے۔ 8 فروری کے احتجاج کو فیصلہ کن محاذ آرائی کی بجائے محض سیاسی موجودگی کے اظہار کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق پارٹی قیادت کے پاس واضح پیغام ہے کہ موجودہ سیٹ اپ کو خطرے میں ڈالنے یا ایسی سیاسی تحریک کی اجازت نہیں دی جائے گی جو معیشت کو عدم استحکام سے دوچار کرے۔ چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا بہاولپور گیرزن کا دورہ۔ خیرپور ٹامے والی میں جنگی مشقوں کا معائنہ کیا۔ جوانوں سے خطاب میں آرمی چیف نے کہا کہ مسلح افواج ملک کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے دفاع کے لیے ہر خطرے سے نمٹنے کو تیار ہیں۔ میدان جنگ اور سیکیورٹی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے اعلیٰ تیاری برقرار رکھیں گی۔ پاک فوج تیزی سے جدید ٹیکنالوجی کو اپنا رہی ہے۔ اس عمل میں جدت، مقامی تیاری اور موافقت بنیادی اصول ہیں۔ اس موقع پر فیلڈ مارشل نے روہی ای سکلز لرننگ ہب کا افتتاح کیا اور ڈیجیٹل تعلیم کے فروغ کا اعلان کیا۔ فیلڈ مارشل نے یادگار شہداء پر حاضری بھی دی اور شہداء کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ امن بورڈ کو ابراہیمی معاہدے سے جوڑنا غلط فہمی ہے۔ پاکستان ابراہیمی معاہدے کا حصہ نہیں بنے گا۔ پاکستان نے امن بورڈ میں شمولیت پر اپنی پوزیشن واضح کر دی ہے۔ غزہ میں بین الاقوامی استحکام فورس میں شمولیت کا کوئی فیصلہ نہ ہونے کا بتایا گیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا، بورڈ آف پیس میں شمولیت کا مطلب فوجی دستے بھیجنا نہیں۔ امن بورڈ میں نیک نیتی کے تحت شمولیت اختیار کی جس کا مقصد غزہ کی تعمیر نو میں معاونت ہے۔ امن بورڈ اقوام متحدہ کا متبادل نہیں بلکہ معاون پلیٹ فارم ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے ڈی آئی خان میں خودکش حملے میں افغان شہری کے ملوث ہونے کی تصدیق کی۔ افغان سرزمین سے پاکستان میں دہشت گردی کا سلسلہ بند کرنے کا مطالبہ۔ ترجمان دفتر خارجہ نے مزید کہا کہ پاکستان ایران کے اندرونی معاملات میں مداخلت اور نئی پابندیوں کی مخالفت کرتا ہے۔ پاکستان امن اور سفارتکاری کے ذریعے تنازعات کے حل کا حامی ہے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی سے ٹیلی فونک رابطہ خطے کی بدلتی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اسحاق ڈار نے زور دیا کہ مسائل کا واحد حل مکالمہ اور سفارتکاری ہے۔ دونوں وزرائے خارجہ نے قریبی رابطے رکھنے پر اتفاق کیا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا ہے کہ ایرانی فورسز کسی بھی جارحیت کا جواب دینے کے لیے تیار ہیں۔ ایران نے ہمیشہ شفاف جوہری معاہدے کا خیر مقدم کیا ہے۔ ایسا جوہری معاہدہ جس میں جوہری ہتھیار نہ ہوں اور جو ایران کے حقوق کو یقینی بنائے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کا کہنا ہے کہ ایرانی حکومت ممکنہ طور پر پہلے سے زیادہ کمزور ہو گئی ہے۔ ایران کی معیشت زوال کا شکار ہے۔ مستقبل میں ایران میں ایک بار پھر احتجاجی مظاہرے شروع ہوں گے۔ گزشتہ روز امریکی صدر ٹرمپ نے ایران کو خبردار کیا تھا کہ جوہری معاہدے پر مذاکرات کا وقت تیزی سے ختم ہو رہا ہے۔ پاکستان اور چین نے پاک چائنا ای مائننگ پلیٹ فارم لانچ کر دیا۔ مقصد پاکستان کے معدنی شعبے میں $10 ارب سے زائد سرمایہ کاری کو ممکن بنانا ہے۔ پاکستان میں چین کے سفیر کا کہنا ہے کہ چین اور پاکستان معدنی وسائل کے شعبے میں تعاون کو صرف کان کنی تک محدود رکھنے کے بجائے فل ویلیو چین کی بنیاد پر آگے لے جانا چاہتے ہیں، جس میں معدنی وسائل کی تلاش، پیداوار، پروسیسنگ، تجارت، سرمایہ کاری، تحقیق و تربیت شامل ہوگی۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کا کہنا ہے کہ سی پیک 2.0 پاکستان کے قومی اور معاشی تبدیلی کے فریم ورک اڑان پاکستان سے مکمل ہم آہنگ ہے۔ مقصد 2035 تک $1 ٹریلین کی معیشت تشکیل دینا ہے۔ سانحہ گل پلازہ میں جھلس کر جاں بحق مزید 12 افراد کی باقیات کی شناخت کر دی گئی۔ باقیات لواحقین کے سپرد۔ CPLC ذرائع کے مطابق شناخت کچھ نشانیوں اور گل پلازہ میں موجودگی کی یقینی بنیاد پر کی گئی۔ جاں بحق افراد سے اب تک 39 کی شناخت ہو چکی۔ 20 افراد کی شناخت DNA، 6 کی چہرہ شناسی، 1 کی شناخت کارڈ سے کی گئی۔ سانحہ گل پلازہ میں جاں بحق افراد کی تعداد 72 ہے۔
14 साल बाद पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान बराह रास्त फ़ज़ाई राब्ते आज रात से बहाल होंगे। इस ज़राए के मुताबिक बांग्लादेश की कौमी एयरलाइन की पहली परवाज़ आज ढाका से कराची एयरपोर्ट पर रात 11 बजे उतरेगी। ढाका और कराची के दरमियान परवाज़ का दौरानिया 3 घंटे है। कराची एयरपोर्ट पर बांग्लादेश की पहली परवाज़ की आमद पर खुसूसी इंतज़ाम। T20 वर्ल्ड कप की तैयारियां फाइनल मरहले में। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया को कॉम्बिनेशन आजमाने का बेहतरीन मौका। 3 मैचेस की सीरीज में दोनों टीमों का पहला टकराव अब से कुछ देर बाद कज़ाफी स्टेडियम लाहौर में। मेहमान टीम के कप्तान मिचेल मार्श आराम करेंगे, क़यादत ट्रेविस हेड करेंगे। 3 खिलाड़ियों माहली बियर्डमैन, जैक एडवर्ड्स और मैट रेनशॉ का डेब्यू होगा। पाकिस्तान की हर टीम का फैसला टॉस से कबल होगा। पाकिस्तान T20 टीम के कप्तान सलमान अली आगा का कहना है कि वो लीग की परफॉर्मेंस पर कौमी टीम बनाने का नहीं सोचते। लीग एंटरटेनमेंट क्रिकेट है, पैसा बन जाता है, फॉर्म बहाल कर सकते हैं। कहा शाहीन मुकम्मल फिट और पूरे रिदम में नजर आ रहे हैं। कप्तान ने कहा कि बाबर आजम जब जल्दी आउट हो जाते हैं तो उनसे दूर रहना बेहतर है। पाकिस्तान टीम में कोई मासूम नहीं, क्रिकेटर मासूम हो ही नहीं सकता। अबरार अहमद सबसे ज़्यादा शरारती हैं। सलमान अली आगा ने इंकशाफ किया कि साइम अयूब जितनी देर सोता है कोई सोच भी नहीं सकता। उस्मान खान अच्छे विकेट कीपर हैं। ख्वाजा नाफे और साहिबजादा फरहान से ज़रूरत पड़ने पर कीपिंग करा सकते हैं। छतों पर कहकहे, ढोल की थाप और बो काटा के नारे। पंजाब की तहजीब और सकाफत की अलामत पसंद एक बार फिर लौटने को तैयार। लाहौर का आसमान एक बार फिर रंग बरंग पतंगों से सजेगा। खास खाने तैयार होंगे। लाहौरी बसंत को खुशामदीद कहने के लिए बेचैन। कहा बसंत सिर्फ एक खेल नहीं, लाहौर की रूह थी। पूरा शहर छतों पर उमड़ आता था। लाहौर में पतंग और ढोल की तैयारियों में तेजी। पतंग की फरोख्त के कारोबार में जान पड़ गई। कारीगर खुश। हुकूमती SOPs के मुताबिक मंजूर शुदा धागे और हर पतंग पर QR कोड्स का इस्तेमाल। पतंगबाजी के शौकीन अफराद मांझे और पतंगों की एडवांस बुकिंग में मसरूफ। अंदरून लाहौर में छतों के किराए बढ़ गए। 3 दिन के लिए 2 लाख से 25 लाख रुपए की डिमांड। लाहौरियों का बसंत को हुकूमती अहकामात की रोशनी में मनाने पर जोर। से 7 लाख 10 लाख ज़्यादा भी, और सुनने में ये आ रहा है कि 20 लाख से भी ऊपर। मेरे ख्याल से ये तारीख की महंगी तरीन बसंत होगी। यहाँ सादगी ना लेना चाहिए कि बनानी चाहिए आराम ना, कोई केमिकल की डोर इस्तेमाल ना करें। कानून के मुताबिक सब कुछ कर लिया तो नेक्स्ट ईयर जब भी बसंत होगी ना वो इससे भी तरीकी होगी। उम्मीद तकरीबन 2 दहाइयों बाद मनाई जाने वाली बसंत पर लाहौर की मारूफ समाजी और सकाफती शख्सियत यूसुफ सलाहुद्दीन ने एक बसंती नगमा लिखा है। ये नगमा धूम मचाने को तैयार है। इस गीत की कंपोजिशन भी यूसुफ सलाहुद्दीन ने खुद की है। गुलकारा फादिया शब-ओ-रोज़ अपनी आवाज़ का जादू जगा रही है। तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का बानी PTI की सेहत से मुताल्लिक़ खबरों पर तशवीश का इजहार। एलामी में कहा गया है कि बानी की सेहत से मुताल्लिक़ अहल खाना को आगाह न करना काबिल मज़म्मत और तशवीशनाक है। सेहत से मुताल्लिक़ फौरी तौर पर वाज़ेह और मुकम्मल मालूमात दी जाएँ। फैमिली, पार्टी रहनुमाओं और वकला से बानी की फौरी मुलाकात करवाई जाए। साबिक़ वज़ीर आज़म का मुआयना शौकत खानम अस्पताल के डॉक्टरों से कराया जाए। PTI की कोर कमेटी ने हुकूमत के बोर्ड ऑफ पीस में शामिल होने के फैसले को मुस्तरद कर दिया। एलामी में कहा गया है कि फ़लस्तीनी अवाम की ख्वाहिशात और हक़ आज़ादी के बरखिलाफ़ कोई फैसला तस्लीम नहीं किया जाएगा। सलमान अकबर बाजा की बानी PTI से मुलाकात क्यों नहीं कराई गई? इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिपोर्ट तलब कर ली। स्टेट काउंसिल को रिपोर्ट जमा कराने का हुक्म। बानी PTI के एक्स अकाउंट पर पाबंदी के केस के हुक्मनामे में जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने कहा वकील के मुताबिक बानी PTI से हिदायत लिए बगैर वो केस में मुआवनत नहीं कर सकते। केस की आइंदा समाअत 24 फरवरी को होगी। बानी PTI को अदालत में पेश किया जाए या जेल में ट्रायल किया जाए। 9 मई GHQ हमला केस में वीडियो लिंक के खिलाफ दरखास्त पर पंजाब हुकूमत से जवाब तलब। बानी PTI के वकील ने हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच से कहा वीडियो लिंक पर इतने अहम केस का फेयर ट्रायल मुमकिन नहीं। अदालत ने 1 हफ्ते के अंदर एडवोकेट जनरल पंजाब से जवाब तलब कर लिया।
ملک کے بالائی علاقوں اور شمالی بلوچستان میں برفباری کا سلسلہ تھمنے کے بعد بھی مشکلات برقرار. شمالی بلوچستان کے متعدد دیہات کو کئی فٹ نے گھیر رکھا ہے. آمد و رفت میں مشکل، کھانے پینے کی اشیاء کی قلت، بجلی اور ٹیلی فون سروسز بھی معطل. بعض علاقوں میں امداد کی واحد صورت ہیلی کاپٹر کے ذریعے رسائی بتائی جا رہی ہے. استور کے بالائی علاقوں کا زمینی رابطہ اب تک منقطع. میر ملک میں ایک مریض بر وقت اسپتال نہ پہنچنے کے باعث جان کی بازی ہار گیا. آزاد کشمیر میں شاہراہ نیلم بعض مقامات پر برفانی تودے گرنے سے بند. بجلی اور انفراسٹرکچر کی بحالی کا کام جاری. قومی ادارہ صحت نے نیپا وائرس کی 100 ٹیسٹنگ کٹس حاصل کر لیں. مشتبہ نیپا مریضوں کے نمونے تصدیق کے لیے قومی ادارہ صحت بھجوائے جائیں گے. وزارت صحت سندھ نے بھی نیپا وائرس الرٹ جاری کر دیا. پاکستان کے تمام زمینی و فضائی داخلی راستوں پر مسافروں کی 100% اسکریننگ نافذ. مسافروں کی گزشتہ 21 دن کی ٹریول ہسٹری چیک کی جائے گی. ہائی رسک مسافروں کی نگرانی جاری. حکام کے مطابق اسکریننگ کے دوران بخار، سانس اور اعصابی علامات پر کڑی نظر رکھنے کی ہدایت ہے. مشتبہ فرد کو فوری آئسولیٹ کر کے آئسولیشن یونٹ منتقل کیا جائے گا. صوبوں کو نیپاہ کے لیے مخصوص اسپتال اور تربیت یافتہ عملہ یقینی بنانے کی ہدایات جاری. قومی ادارہ صحت کا کہنا ہے کہ پاکستان میں نیپاہ وائرس کا اور امریکہ کی خاتون اول میلانیا ٹرمپ کی زندگی پر مبنی دستاویزی فلم امریکہ اور برطانیہ کے باکس آفیسز پر آنے سے پہلے ہی پٹ گئی. $75 ملین کی لاگت سے بنائی گئی دستاویزی فلم کل ریلیز کی جانی ہے، مگر نیو یارک اور لندن کے اکثر سنیما گھروں میں ریلیز کے روز لوگوں نے ایک بھی ٹکٹ نہیں لیا یا اکا دکا سیٹ بک کرائی. سوشل میڈیا پر صارفین خالی سنیما گھروں کی تصاویر پوسٹ کر رہے ہیں. دستاویزی فلم صدر ٹرمپ کی حلف برداری سے 20 روز پہلے کی کہانی ہے. دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ خاتون اول نے اس فلم میں کردار پر $28 ملین لیے ہیں. مڈ ٹرم الیکشن سے پہلے دستاویزی فلم کا ناکام ہونا کئی صارفین کے نزدیک صدر ٹرمپ کے لیے نیک شگن نہیں. DGISPR کی جامعہ کراچی میں طلبہ اور اساتذہ کے ساتھ نشست. طلبہ اور اساتذہ نے عزم ظاہر کیا کہ پاکستان کے عوام اور مسلح افواج قومی سلامتی کے خلاف عناصر کا متحد ہو کر مقابلہ کریں گے. سوشل میڈیا پر دشمن کے گمراہ کن بیانیے کو ناکام بنائیں گے. وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کا رکھنی میونسپل کمیٹی کا درجہ دینے کا اعلان. رکھنی میں 50 بستروں کا اسپتال، سپورٹس کمپلیکس، ماڈل بازار، پریس کلب، سڑکوں کی تعمیر اور ہاؤسنگ کالونی قائم کرنے کا بھی عزم. بار خان میں جلسے سے خطاب میں کہا کہ پنجاب نے عثمان بزدار کی وزارت عظمیٰ میں رکھنی میں اسپتال بنانے کا اعلان کیا تھا، لیکن ان کی حکومت چلی گئی اور پنجاب حکومت اسے پورا نہ کر سکی. اب بلوچستان حکومت یہ اسپتال بنائے گی. وزیر اعلیٰ نے کہا جو وعدہ کرتے ہیں پورا کرتے ہیں. کوٹ ادو میں ٹریلر کی 2 موٹر سائیکلوں کو ٹکر، 5 طالب علم جاں بحق. طالب علموں کی عمریں 10 سے 16 برس کے درمیان ہیں. ایک موٹر سائیکل پر بہن بھائی کزن اور دوسری پر 2 بھائی سوار تھے. ریسکیو حکام کے مطابق لیا روڈ پر حادثہ ٹریلر کی تیز رفتاری کے باعث پیش آیا. تمام تفتیشی افسران کو بتا دیں بچوں کے معاملے پر حساس ہو جائیں. بچہ ہو یا بچی، اس معاملے میں پولیس غفلت کا مظاہرہ نہ کرے. لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس عالیہ نیلم کے ساہیوال سے لاپتہ لڑکی کی بازیابی کے لیے دائر درخواست کی سماعت میں ریمارکس. کہا پولیس نے بتایا ہے کہ بچی کی CCTV ویڈیوز کی USB عدالت سے گم ہوئی. ہم نے سیشن جج سے انکوائری کرائی، وہ USB عدالت تک پہنچی ہی نہیں. بچی کیسے گھر سے گئی یہ معاملہ تو تفتیش میں سامنے آئے گا. عدالت نے پولیس کو لڑکی کی بازیابی کے لیے مہلت دیتے ہوئے سماعت 9 فروری تک ملتوی کر دی. افغان شہری کو پاکستانی خاندان میں شامل کرنے پر سندھ ہائی کورٹ نادرا حکام پر برہم. عدالت کا نادرا کو 10 روز میں پوری فیملی کی قانونی دستاویزات کا جائزہ لینے کا حکم. فیملی ٹری میں غیر متعلقہ شخص کو شامل کرنے کے خلاف درخواست کی سماعت میں عدالت نے ریمارکس دیے کہ پاکستانی شہریوں کی فیملی ٹری میں غیر ملکی کو کیسے شامل کر لیا گیا. وکیل درخواست گزار نے کہا درخواست گزار کی پوری فیملی کے قومی شناختی کارڈ بلاک کر دیے ہیں. جسٹس عدنان نے کہا یہ تو پاکستانی ہیں، ان کے شناختی کارڈز کیوں بلاک کر دیے؟ ایک شخص کی وجہ سے پوری فیملی کو کیوں پھنسایا؟ پیسے لے کر ہر فیملی میں پتہ نہیں کتنے بندے شامل کر دیے ہوں گے.